बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, चूंटी अपना घर किस साख पर बनाती है? ये वक्त से पहले बारिश का पता कैसे दे सकती है? क्या मौसम का हाल बताने वाले जदीद मौसमी आलात चूंटी के नमूने पर बनाए गए हैं? अक्सर आपने देखा होगा कि चूंटियां रास्ते में चलते वक्त एक दूसरे के पास रुक जाती हैं और मुंह से मुंह जोड़ लेती हैं। आखिर वो क्या करती हैं? कुरान मजीद फुरकान हमीद में चूंटी का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किस तरह इरशाद फरमाया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको चूंटी के हवाले से इंतहाई दिलचस्प और हैरत अंगेज मालूमात फराहम करेंगे। नाज़रीन, चूंटी एक आम माशरती मकोड़ा है जो तकरीबन दुनिया के हर हिस्से में पाई जाती है। ये हशरातुल अर्ज के खानदान से ताल्लुक रखती है। भेड़ें और मक्खियां भी इसी कबील से ताल्लुक रखती हैं। चूंटियां तकरीबन 1 करोड़ 10 लाख या 1 करोड़ 30 लाख साल कबल भेड़नुमा अजदाद से ताल्लुक रखती हैं और आज इनकी 12,000 से जायद नस्लें इस कायनात आलम के अंदर मौजूद हैं। इनको इनके सर पर लगे 2 एंटीनाज और मखसूस जिस्मानी साख्त की बदौलत बासानी पहचाना जा सकता है। इंतहाई मुनज़्ज़म बस्तियां बनाती हैं। हुजम और रकबे के लिहाज से काफी बड़ी और लाखों पर मुहित भी इनकी बस्तियां होती हैं। बांझ मादाओं को जरूरत के मुताबिक जिम्मेदारियां दी जाती हैं, जिसमें निगरानी से लेकर मजदूरी तक हर तरह के काम शामिल होते हैं। तौलीदी सलाहियत रखने वाले नर और मादा की भी अलग अलग गिरोहबंदी की जाती है। इनमें बाज अकसाम की चूंटियां अपने से कई गुना ज्यादा वजन उठा सकती हैं। चूंटी दुनिया के अंदर पाई जाने वाली वाहिद मखलूक है जो अपने जिस्म के वजन से कई गुना ज्यादा वजन उठा सकती हैं। इनकी बाज नस्लें खुद से 100 गुना ज्यादा वजन उठाने की सकत रखती हैं। चूंटियों का शुमार दुनिया की मुशक्कत करने वाली मखलूकात में किया जाता है। इनकी बाज नस्लें ऐसी भी मौजूद हैं जिनकी आंखें नहीं होती। ज्यादातर चूंटियां पानी में 20 से 24 घंटे तक जिंदा रह सकती हैं। कुछ चूंटियां ऐसी भी हैं जिनको नई नस्ल पैदा करने के लिए नर की जरूरत नहीं होती। चूंटियां सूंघने के लिए अपने एंटीनों का इस्तेमाल करती हैं और सफाई का भी खास ख्याल रखती हैं। चूंटियों की कॉलोनी मलका के दम कदम से चलती है और एक मलका की उम्र 30 साल तक तवील हो सकती है। इसके बरक्स मादा वर्कर चूंटियां 1 से 3 साल तक जिंदा रहती हैं, जबकि नर चूंटियों की उम्र कुछ हफ्तों तक ही मुहित होती है। इनकी पसंदीदा खुराक मीठा है, खासकर शक्कर। नाज़रीन, चूंटी हशरातुल अर्ज में से वो खुशकिस्मत मखलूक है जिसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में मौजूद है और चूंटी के नाम से पूरी सूरत सूरह नमल कुरान मजीद फुरकान हमीद में मौजूद है। सूरह नमल की आयत नंबर 17, 18 और 19 में रब कदीर ने इरशाद फरमाया, सुलेमान के सामने उनके तमाम लश्कर जिन्नात और इंसान और परिंद में से जमा किए गए। हर किस्म की अलग अलग दर्जाबंदी कर दी गई। जब वो चूंटियों के मैदान में पहुंचे तो एक चूंटी ने कहा, ए चूंटियों, अपने अपने घरों में घुस जाओ, ऐसा न हो कि बेखबरी में सुलेमान और उसका लश्कर तुम्हें रौंद डाले। उसकी इस बात से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुराकर हंस दिए और दुआ करने लगे, ए परवरदिगार, तू मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी उन नेमतों का शुक्र बजा लाऊं जो तूने मुझ पर इनाम की हैं और मेरे माँ बाप पर, और मैं ऐसे नेक आमाल करता रहूं जिनसे तू खुश रहे। मुझे अपनी रहमत से नेक बंदों में शामिल कर ले। नाज़रीन, अगर तूफान या जलजला आने वाला हो तो घोड़ा अपने कान घुमाने लगता है। इसी तरह बारिश से पहले चूंटियां भी अपना खाना इकट्ठा कर लेती हैं और ये भी जिस जगह सैलाब या तूफान आना हो वहां से जानवर पहले ही हिजरत कर जाते हैं। मुख्तसर बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तमाम जानवरों में अजीबो गरीब खुसूसियात रखी हैं जिनको देखकर इंसानी अक्ल दंग रह जाती है। कुरान की सूरह मोहम्मद में रब कदीर ने इरशाद फरमाया, क्या है लोग कुरान में गौर नहीं करते या उनके दिलों पर ताले लगे हैं। कुरान मजीद पर गौर करें तो आपको पता चलता है कि चूंटियां चलते हुए मुंह से मुंह लगा लेती हैं। आज से कई सदियां पहले अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में
چونٹی کو یہ قوت عطا کی کہ اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے آنے کی خبر ہو گئی اور وہ اپنی ساتھی چونٹیوں سے کہنے لگی کہ اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ تم سلیمان کے لشکر کے نیچے روندی جاؤ۔ اور پھر اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ طاقت اور قوت عطا کی کہ انہوں نے اس چونٹی کی آواز کو سنا اور پھر اس کے پاس تشریف لائے اور اسے اپنی ہتھیلی پر رکھ کر اس سے کلام فرمایا۔ ناظرین، جو بات قرآن مجید فرقان حمید نے آج سے 1400 سال پہلے بتائی، وہ سائنس آج ہمیں مختلف تجربات کرنے کے بعد بتا رہی ہے۔ سائنس کے مطابق چونٹیاں ایک بہت ہی زبردست معاشرتی سسٹم میں رہتی ہیں اور ایک بہت ہی پیچیدہ سسٹم سے بات کرتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر چونٹیاں راستے میں جاتے ہوئے ایک دوسرے کے پاس رک جاتی ہیں اور منہ سے منہ لگا لیتی ہیں۔ سائنس نے بتایا کہ چونٹیاں آواز سے بات نہیں کرتی بلکہ ڈیٹا پاس کر کے بات کرتی ہیں، اور ان کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ یہ منہ سے کچھ مواد نکال کر دوسری چونٹی کے منہ پر چپکا دیتی ہیں اور سامنے والی چونٹی وہ بات سمجھ لیتی ہے۔ یہ تو اکثر دیکھا گیا ہے، مگر یہ بات جان کر آپ حیران ہوں گے کہ جس طرح موبائل فون میں انفریڈ سسٹم ہوتا ہے جس کے ذریعے ایک فون سے دوسرے فون میں ڈیٹا ٹرانسفر کیا جاتا ہے، یعنی دونوں فونز کو جوڑ کر ڈیٹا ٹرانسفر کیا جاتا ہے، جس طرح بلوٹوتھ ہے، چونٹیاں اس سسٹم کے تحت ایک دوسرے سے بات کرتی ہیں۔ ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بارش ہونے سے قبل چونٹیاں اپنے گھر کے گرد گول گول چکر لگانا شروع کر دیتی ہیں اور مٹی کے پہاڑ بنا لیتی ہیں تاکہ بارش کا پانی ان کے گھروں میں نہ جا سکے۔ چونٹیوں میں قدرتی طور پر ایک سینسر موجود ہوتا ہے جس کو ہائیڈروفالک کہتے ہیں۔ جب ہوا میں نمی موجود ہوتی ہے اور تناسب زیادہ ہو جاتا ہے تو یہ سینسر اس کو محسوس کرتا ہے اور دماغ تک یہ پیغام پہنچاتا ہے۔ اس طرح چونٹیاں بارش سے پہلے ہی اپنے کھانے پینے اور گھر کا انتظام کر لیتی ہیں۔ محکمہ موسمیات بھی یہ عمل دہراتا ہے اور ہوا میں نمی کو نوٹ کر کے بارش کے متعلق آگاہی دیتا ہے۔ ناظرین، چونٹی کے حوالے سے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے نہج البلاغہ میں ارشاد فرمایا، چونٹی کا گھر 3 منزلوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایک منزل میں کھانے پینے کا سامان رکھتی ہیں، ایک ملاقات کا کمرہ ہوتا ہے، تیسرا آرام اور سونے کا کمرہ ہوتا ہے۔ یہ برسات سے پہلے اپنے کھانے کا سامان جمع کر لیتی ہیں، مزدور جاتے ہیں سامان لاتے ہیں۔ ان کے ہاں شفا خانے بھی قائم ہیں، اگر کوئی زخمی ہو جائے تو اس کا علاج بھی کیا جاتا ہے۔ چونٹی اتنی عقل مند ہوتی ہے کہ بیج کے 4 ٹکڑے کر کے ایک ایک کر کے گھر میں رکھتی ہے، پورا بیج اپنے گھر میں نہیں رکھتی تاکہ برسات کے موسم میں اس بیج سے درخت نہ اگے اور ان کا گھر ٹوٹ نہ جائے۔ اللہ رب العزت بے شمار قدرتوں کا مالک ہے۔ ناظرین، دنیا میں چونٹی کے 12,000 سے زائد اقسام موجود ہیں اور ان تمام اقسام میں سنہرے رنگ کی چونٹی انتہائی زہریلی بھی ہوتی ہے اور نایاب ترین نسل بھی ہے۔ ناظرین، چونٹی کی زندگی میں انسانوں کے لیے بے شمار سبق موجود ہے۔ جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعہ میں چونٹی کا تمام چونٹیوں کو یہ حکم دینا کہ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، اپنے بلوں میں گھس جاؤ، اور ان تمام چونٹیوں کا اپنی ملکہ کا حکم مان کر اپنے بلوں میں جانا، یہ سبق دیتا ہے کہ امیر کی اطاعت ضروری ہے۔ اگر امیر کی اطاعت نہ کی جائے تو کسی فوج کے پاؤں کے نیچے روندے جانے کا ڈر رہتا ہے۔ اسی طرح چونٹی ایک متحرک جانور ہے جو محنت کرتا ہے اور اپنے آنے والے وقت کے لیے سوچتا ہے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ متحرک رہنا اور محنت کرنا ہی انسان کے فائدے میں ہے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔